बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा 26 पारा सूरत मोहम्मद स्टार्ट हो गई है। इसका आज हम एक रुकू देखेंगे। मरकज़ी मज़मून है इसमें दुनिया आखिरत की कामयाबी के लिए अल्लाह की राह में माल का जहाज़ यानी इन्फाक और जान का जहाज़ क़िताल ज़रूरी है, वरना अल्लाह ताला बुज़दिल और बख़ील कौम को हटाकर फ़याज़ और बहादुर कौमें पैदा करता है। अगर तुम न निकलोगे तो अल्लाह किसी और से दीन का काम करवा लेगा, क्योंकि अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के दीन को नाफिज होकर रहना है, जो हर हाल में रहेगा। तो दुनिया की और आखिरत की कामयाबी क्या है कि अल्लाह की राह में अपना जो दिया हुआ अल्लाह का जो माल है ना, उसमें से हिस्सा निकाल कर खर्च किया जाए और उनके बंदों की मदद की जाए। अल्लाह की राह में जितना हो सके सदका किया जाए और जहाद किया जाए। किससे? अपनी जान से। यानी जब वक्त आए लड़ने का तो बस रज़ा इलाही के लिए निकल पड़ना है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बुज़दिल जो होते हैं ना, जो डरपोक होते हैं, और बख़ील जो कंजूस होते हैं ना, अल्लाह ताला उनको हटाकर उनकी जगह पर अच्छे लोग ले आएगा जो सही भी होंगे और क्या होंगे, बहादुर ताकतवर भी होंगे, वो मुकाबला कर सकेंगे। तुम नहीं करोगे तो कोई और कर लेगा। तो ये आपके और मेरे करने के काम है। जितना भी अल्लाह ने माल दिया है, जब हमें मौका मिले, जब आपको पुकारा जाए, तो उसको गिन गिन कर सजा कर मत रखें। बात सोचे कि मैं इससे ये करूँगी, वो करूँगी, ये हो जाएगा, उससे ये हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बताया गया करीम आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जितना इंसान तूने पहन लिया ना, वो तेरा था। जितना अभी तक मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ ना, जितना मैंने खा लिया वो मेरा हिस्सा था। जितना मैंने अभी तक पहन लिया, ओढ़ लिया, ये मेरा हिस्सा था। जितना मैंने अपने हाथ से अभी अभी तक के लिए खर्च कर लिया, ये मेरा हिस्सा था। अगर इसी जगह पर बैठे मेरी जान चली जाती है तो क्या होता है? वो सब किसका होगा? वारिसों का हो जाएगा। मदनी सूरत अंबिया कराम के नामों में से एक सूरत नाम सूरतल क़िताल जन्नत की दिलकश मंजर कशी है। इसमें इसका पहला नाम तो अंबिया के नामों पे मोहम्मद रखा गया और दूसरा नाम भी आपको पता चल गया। नज़ूल कब हुआ? शबान या रमज़ान 2 हिजरी, जंगे बदर से पहले नज़ूल की हिकमत जज्बाए जहाद और इंफाक को उभारना था। मुसलमानों के हाथों कुरैश के खिलाफ जहाद का हुक्म बिलवास्ता अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों को हलाक करवाया। अब इसमें मकसद क्या था? जंग बदर से पहले इस सूरत को नाजिल करने का क्या मकसद था? कि आपको हलाना, जगाना, पक्का करना। हमीम के बाद 3 मुस्तकिल मदनी सूरतों में पहली सूरत, इसके बाद सूरत फतह और सूरत अल हुजरात, इसके बाद 7 मक्की सूरतें सूरत काफ से सूरत वाक़िया तक हैं, जिनमें क़यामत और आखिरत के अहवाल बयान किए गए हैं। इसके बाद 10 मदनी मसबीहात की सूरतें हैं। अब इसमें क्या है कि अल्लाह ताला हमारे सामने डरा रहे हैं ऐसी आयात रख के कि तुम डर जाओ। पिछले तो जितने सपारे हमने गुजार दिए, उन 25 पारों को में हमारी ज़िंदगी तो नहीं बदली, लेकिन इसमें ज़्यादातर क़यामत की मंजरकशी है। आखिरत का अहवाल बताया गया है कि इस तरह होगा, ये होगा, यहाँ से तुम्हारा हाल अच्छा हो जाएगा जिनका, और किनका बुरा हो जाएगा, और किस किस तरीके से।
قیامت کی ہولناکیوں کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ بندہ مومن کبھی کبھی محبت سے مان جاتا ہے، کبھی کبھی ڈر سے مان جاتا ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے محبت تو دکھائی پورے قرآن مجید میں، بار بار ہلایا جگایا بتایا۔ اللہ کی مدد کے پھر اس میں وعدے ہیں، جہاد کا حکم ہے، ایمان والوں اور کفار کا تقابل، اللہ کے لیے مولا کا لفظ آیا اس میں۔ جتنے اللہ تعالیٰ نے اس میں وعدے کیے نا وہ کون سے ہیں؟ اللہ کی مدد کے ہیں۔ تو قانون آگے ہلاکت، قوموں کی ہلاکت کا قانون، اور قانون استعدال اقوام، اور اللہ ایک کی جگہ دوسری قوم لے آتا ہے، جہاد کی کامیابی کی شرط تقوی پر ہے۔ ان 3 آیات میں یہ وضاحت کے ساتھ آ گیا ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے یہ جو ہمیں آیات بتا رہی ہیں، یہ جو پارے ہمیں بتا رہے ہیں، بہت سخت الفاظ ہے، ہم نے ڈرنا ہے، اپنے اوپر حاوی کرنا ہے ان آیات کو۔ مومنین کی ناگواری پر 3 آیات ہیں، احکام جنگ اور فلسفہ جہاد کا اس میں بیان ہے۔ یہ سارا کیا تھا؟ تعارف تھا سورۃ محمد کا۔ پہلا رکوع ہے، فرسٹ آیت سے لے کے 11 آیت تک اللہ تعالیٰ کی مدد کن کے لیے آتی ہے، ایمان سے متعلق آیات ہیں۔ پہلے رکوع میں دیکھ لیتے ہیں سورۃ محمد کی 2 آیت، نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں اور مومن اپنے رب کی ہر پکار پر لبیک کہتا ہے۔ ہم اس میں اہم آیات کے ساتھ اہم مفہوم ہی لیں گے آج، ترجمہ بغور یاد کیا کریں کیونکہ ترجمے کے ساتھ ہی ہمیں مفہوم جلدی سمجھ آ جاتا ہے اور ہمارے لیے بہت ہی قرآن سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو کیا نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، تو نیکیاں زیادہ سے زیادہ کرنی، اور جو دین کا کام کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہو، اللہ ان کے قدم جما دیتا ہے۔ سبحان اللہ 7 آیت، اللہ کی مدد پانے کے لیے اللہ کے راستے کے انصار بن جائیے۔ 11 آیت تک ہمیں یہ سبق مل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو کام کرتے ہیں نا ان کے لیے بہت ساری مشکلات آتی ہے، مگر 7 آیت المحمد ہمیں بتا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے کہ نصرکم، اللہ کی مدد تمہارے قریب ہے، وہ تمہاری مدد کرے گا۔ نصر اللہ، وہ مدد کرنے والا ہی ہے، وہ تمہارے قدم جما دے گا جب تم اللہ کے دین کا کام کرو گے۔ تو اللہ کی مدد پانے کے لیے اللہ کے راستے کے انصار بن جاؤ، ٹھیک ہے، راستے کے مسافر بن جاؤ، طالب بن جاؤ، تو اللہ تعالیٰ تمہارے قدم جھکا نہیں دے گا، جما دے گا، تمہیں جھکنے نہیں دے گا، کھڑا کر دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گرانے کے لیے نہیں بلکہ گرے ہوں کو اٹھانے کے لیے، برائیوں میں لتے ہوں کو صاف کرنے کے لیے، حرام و حلال میں فرق بتانے کے لیے اس قرآن مجید کی ایک آیت کو ہمارے لیے ہدایت کا سما بنا کر ہمارے سامنے بھیج دیا، تاکہ ہم اس پر غور و فکر کریں، اس کی تعلیم حاصل کریں اور اپنے اللہ سے دعائیں کریں، استغفار کریں اور اس کے دین کے کام میں لگ جائیں۔ دعوت دینی بھی ہے، دعوت کا کام کرنا ہے، جتنا ہو سکے اس میں فوقیت لے کے جانی، سبقت لے کے جانی ہے، ہر ایک سے بڑھ کر کام کرنا ہے۔ جو اللہ کے دین کے کام میں لگ جاتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ بھی ان کے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ ہم اللہ کے کام کرنے میں لگ جائیں گے نا، ہمارے جو رہ جائیں گے اللہ تعالیٰ اس کو خود ہی سنوار دے گا۔ تو کیا کرنا ہے ہم نے کرنے کے کاموں میں؟ اللہ کی مدد پانے کے لیے اللہ کے راستے کے انصار بن جائیں، مدد کرنے والے بن جائیں۔ تو سبقت لے جانی ہے، قدم ایسے اٹھانے ہیں کہ اللہ کی رضا، اللہ تیرے لیے کوئی کام کر رہے ہیں، ایک پاؤں اٹھا رہے ہیں اللہ تیری رضا کے لیے۔
अगल्ल अमालहुम, अमाल भटक गए। हमने इल्म सीखा, अमल की बात जब आई तो क्या हुआ, हम भटक गए। तो हमने क्या करना है, इल्म आने के बाद अमल करने की पूरी कोशिशें करनी है ताकि हम रब के सामने सुरखरू हो सकें। और यही हमारा दाई का काम है कि हम सुरखरू हो जाएं, अल्लाह के दीन के काम में लग जाएं ताकि वो हमारा हामी व नासिर हो जाए। हमारे लिए सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही काफ़ी होना चाहिए। हमें अपने अमाल की फ़िक्र करनी चाहिए। 2 मिसालों के साथ समझाया कि पेपर करें और साथ ही ले आएं, पेपर करें और अपने दोस्त को दे आएं। कैसी मिसाल है, एक पेपर किया और अपने साथ ही ले आए, ठीक है, और दूसरा पेपर किया और अपने दोस्त को पकड़ा कर आ गए, तो कामयाब क्या हुआ, कोई भी ना हुआ ना खुद ले आए फिर भी नहीं कामयाब, दूसरे को दे आए, दोस्त को दे आए, फिर भी नहीं कामयाब, हार गए। तो हमने फिर किसको जमा करवाना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे भरोसा करके उसके हवाले कर देना है। क्योंकि जब हम अल्लाह पे भरोसा करते हैं तो वो हमारा भरोसा टूटने नहीं देता। आज हम इंसान पे जब भरोसा करते हैं तो इंसान भरोसा तोड़ देते हैं। तो हमने क्या करना है, किस पे भरोसा करना है, उस रब पे भरोसा करना है और अपने अमाल को दुरुस्त करने के लिए तौबा का रास्ता इख्तियार करना है, तौबा करनी है और अच्छे अमाल करने हैं। कुफ्र के साथ किए हुए अमल कबूल नहीं होते। जिस दिल में जंग लगा हो, यकीन ना हो और सिर्फ मतलब परस्ती हो और अल्लाह की आयत को इग्नोर किया जाए, उस कैफियत को अपनाया ना जाए बल्कि उस पे मजाक उड़ाया जाए, उसकी आयत को पीछा कर दिया जाए, तो ये कौन सी अलामत है, ना कबूल होने वाली अलामात हैं। तो जिसने अल्लाह की आयत को झुटला दिया वो कुफ्र के ज़ुमरे में चला गया। जिसने अल्लाह की आयत को पीछा कर दिया, इसका मजाक उड़ाया, इस कुरान इस आयत का मजाक उड़ाया, इस कुरान लाने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया, तो अल्लाह ताला फरमाता है तुमने मेरी आयत मेरे महबूब का मजाक उड़ाया, रोज़े आखिरत तेरा मजाक उड़ाया जाएगा। क्यों? क्योंकि कुल्लु नफ्सी जायका, कि तुमने जायका चखना है कि इसका अलमौत, मौत का। तो कुफ्र के साथ दिल में बुग़्ज़, हसद, कीना, आयत के ऊपर उंगलियां उठाना, मजाक उड़ाना और पीछा कर देना, और ये क्या करता है, हमारे दिलों को सख्त कर देता है, हमारे दिल को सख्त कर देते हैं। गुनाह कर करके हमारे दिल पत्थर हो जाते हैं, फिर कभी भी ये नरम नहीं होते, ऐसे जैसे पत्थरों से भी सख्त। इसकी मिसाल हमने पीछे भी अल बकरा में पढ़ी थी। तो कुफार की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम का रास्ता रोकने की कोशिश कबूल नहीं होगी और इस्लाम फैल जाएगा। क्या कुफार ने जितनी भी कोशिशें करनी है, खुलेआम चैलेंज है कि उनकी कोशिशें नाकाम होगी। क्यों होगी? क्योंकि जो अल्लाह की मदद करता है तो अल्लाह ताला इसके मामलात अपने हाथ में ले लेता है। तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, तुम अल्लाह की मदद करोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तुम्हारे सारे मामलात अपने हाथ में लेके उसको निखार देगा, उसको वासिया कर देगा, तुम्हें संभाल लेगा, तुम्हें गिरने नहीं देगा, तुम्हें उठा देगा। आज हमारी आयत में तर्जमा तफसीर नहीं थी, जस्ट इसका मफ़हूम था आयत का, तो आपने गौर व फिक्र के साथ जोड़ के आपने अपनी आयत के साथ इसको नोट डाउन करना है, चिट लगानी है, ताकि हमें अहम आयत की पहचान हो और
ترجمے کو یاد کریں، اچھے طریقے سے یاد کریں، تفسیر کو اچھے طریقے سے سنا کریں، تفسیر کو پورے طریقے سے اچھے طریقے سے اس کا محاسبہ کیا کریں، نشانات لگایا کریں، پڑھا کریں، سنا کریں بغور، پھر اس کے بعد اپنی تفسیر کے قرآن پہ نشان لگا کر اس تفسیر کو بھی ساتھ میں نوٹ ڈاؤن کیا کریں۔ آیات کے ساتھ ساتھ آپ چیٹ پیڈ یا کمپیوٹر شیٹ پہ نوٹ ڈاؤن کر کے اس کو لگایا کریں، اہم نکات کو، اور اپنی اصول ڈائری پہ بھی نوٹ کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ کوشش کرنے والوں کی کوشش کو کبھی بھی رد نہیں کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم نے اپنی ایسی کوششیں کرنی ہے کہ بندہ مومن کو دیکھ کے رب یاد آ جائے، مومن بندہ ایسا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ نے بھی یہ کوشش کرنی ہے، میں نے بھی یہ کوشش کرنی ہے، ہم نے اپنے آپ کو سنوارنا ہے، نکھارنا ہے، اسلام کی شہزادیاں بن کے اسلام کو قائم کرنا ہے، کروانا ہے، دین کا کام کرنا ہے، کروانا ہے، دعوت دینی ہے، دلوانی ہے، صدقہ کرنا ہے اور کروانا ہے۔ ہم میں جتنا بھی کام دیا جائے ہم نے امانت سمجھ کر اس کو مکمل کرنا ہے، یہی آپ کا اور میرا کام ہے۔ بات وہی، ان تنصر اللہ، اللہ کی مدد میں لگ جائیں، اللہ کے کاموں میں لگ جائیں۔ جنت کی قیمت لا الہ الا اللہ،